अस्सलाम वालेकुम। TNN टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल कर लेते हैं न्यूज हेडलाइंस। वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि पाकिस्तान बराबरी की सतह पर अमेरिका में खुद को मनवाने में कामयाब रहा। 25 जुलाई पाकिस्तान की तारीख में स्याह तरीन दिन है, बिलावल भुट्टो। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ का कहना है कि सिलेक्टेड वजीर आजम ने नए पाकिस्तान के नाम पर मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। सिंध हुकूमत का इंटरनेट पर सेल्स टैक्स टेक्नोलॉजी की हौसला शिकनी है, फवाद चौधरी। लिबरल्स फेसबुक इलेक्शन इश्तिहारात में दीगर पार्टियों के मुकाबले में ज्यादा खर्च कर रहे हैं। जस्टिन ट्रूडो ने आज से 4 साल पहले इंतखाबी इस्लाहात का जो वादा किया था, दर्दे सर बनकर रह गया। चीन ने मसले कश्मीर पर सालिसी के लिए अमरीकी पेशकश की हिमायत कर दी। ट्रंप इमरान मुलाकात के बाद वक्त आ गया है कि वादों पर अमल दरामद किया जाए, अमरीका। फ्रांस में पारा 42 डिग्री को छू गया, शहरी बिलबिला उठे। ट्रंप ने सऊदीया और अरब अमारात को असले की फरोख्त के खिलाफ करारदाद वीटो कर दी। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे वफाकी काबीना का इजलास वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत हुआ, जिसमें 10 नुकाती एजेंडे पर गौर किया गया। वजीर आजम ने काबीना को दौरे अमरीका पर एतमाद में लिया। उनका कहना था कि दौरे अमरीका अपनी नौयत का कामयाब दौरा है। पाकिस्तान बराबरी की सतह पर दुनिया में खुद को मनवाने में कामयाब रहा। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। वफाकी काबीना का इजलास वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत हुआ, जिसमें 10 नुकाती एजेंडे पर गौर किया गया। वजीर आजम ने काबीना को दौरे अमरीका पर एतमाद में लिया। उनका कहना था कि दौरे अमरीका अपनी नौयत का कामयाब दौरा है। पाकिस्तान बराबरी की सतह पर दुनिया में खुद को मनवाने में कामयाब रहा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जल्द पाकिस्तान का दौरा करेंगे। पाकिस्तान और अमरीका के ताल्लुकात माजी की निस्बत मुस्तकबिल में बेहतरीन रहेंगे, जबकि मसला कश्मीर को उजागर करने में भी पाकिस्तान ने भरपूर किरदार अदा किया है। साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी और राजा परवेज अशरफ और साबिक सदर के बैरून मुल्क दौरों पर होने वाले अखराजात की तफसील भी काबीना में पेश की गई। साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने 4 साल दौरे इक़्तिदार में 48 गैर मुल्की दौरों पर 57 करोड़ से ज़ायद खर्च किए। 4-5 सालों में 2057 अफराद ने यूसुफ रज़ा गिलानी के हमरा बैरून मुल्क सफ़र किया। यूसुफ रज़ा गिलानी के बैरून मुल्क दौरों के दौरान खाने पीने पर 19 करोड़ रुपए खर्च हुए, जबकि राजा परवेज अशरफ ने 1 साल में 9 बैरून मुल्क दौरे किए, जिन पर 10 करोड़ से ज़ायद खर्च किए। राजा परवेज अशरफ ने 57 लाख रुपए टिप दी, जबकि TADA की मद में 92 लाख रुपए खर्च किए। साबिक सदर ममनून हुसैन ने 5 साल में 31 दौरे किए, जिन पर बैरून मुल्क दौरों पर 27 करोड़ 82 लाख रुपए खर्च हुए। वजीर आजम इमरान खान ने कहा, सरकारी खजाने का बेदरीग इस्तेमाल किया गया। साबिक हुक्मरानों से अवाम के टैक्स का पैसा वापस लेंगे। वफाकी काबीना ने 5 रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ के इंतजामी इख्तियारात मुतल्लिका वजारतों से लेकर काबीना डिवीजन को मुंतकिल करने, पासपोर्ट से पेशे का कॉलम खत्म करने और वजारत खजाना के एडिशनल सेक्रेटरी बराए अखराजात को कर्जा तहकीकाती कमीशन का सेक्रेटरी मुकर्रर करने की भी मंजूरी दी है। काबीना ने 17 जुलाई को होने वाले ECC इजलास में किए गए फैसलों की भी तौसीक की, जबकि सहाफ़ियों के 8वें वेज बोर्ड में मजीद 4 माह की तौसीक की मंजूरी दी। वफाकी काबीना को पाकिस्तान पोस्ट पर भी तफसीली ब्रीफिंग दी गई, जिसमें बताया गया कि पाकिस्तान पोस्ट में मुतादिद नए मंसूबे शुरू किए गए हैं और सर्विस के मयार को बेहतर बनाने के लिए स्टाफ को जदीद सहूलियात और ट्रेनिंग से आरास्ता किया जा रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि आज पार्लियामेंट और जमहूरियत निशाने पर है। अपने बच्चों का मुस्तकबिल बचाने के लिए हम सबको मिलकर जिद्दोजहद करना होगी। मजीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि आज पार्लियामेंट और जमहूरियत निशाने पर है। अपने बच्चों का मुस्तकबिल बचाने के लिए हम सबको मिलकर जिद्दोजहद करना होगी। कराची में मुत्तहदा अपोजिशन के जलसे से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो का कहना था कि विफाक सूबों का मौशी कत्ल कर रहा है। रोजगार ना देकर नौजवानों का मौशी कत्ल किया जा रहा है।
پورا ملک معاشی بحران سے گزر رہا ہے۔ وزیر اعظم کی نااہلی کا خمیازہ پاکستانی بھگت رہے ہیں۔ کٹھ پتلی اور سلیکشن حکومت کے خلاف علم بغاوت بلند کرنا ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ آج پاکستان کی جمہوریت خطرے میں ہے، وفاق پر حملے ہو رہے ہیں، کوئی ایک سیاسی جماعت مسائل کا حل تنہا نہیں کر سکتی۔ ہماری اپنی سیاسی جماعتوں کا اپنا منشور ہے، لیکن جمہوری، انسانی اور معاشی حقوق کے تحفظ کے لیے ہم ایک ہو چکے ہیں۔ کچھ بات کریں گے ماڈل ٹاؤن لاہور میں کارکنوں سے خطاب کے دوران شہباز شریف نے کہا کہ کارکنوں کو نواز شریف کا سلام پیش کرتا ہوں، لاہور والوں نکلو اور ایک ساتھ ووٹ پر ڈاکے کا حساب لو، آؤ میرے ساتھ چلو۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ ماڈل ٹاؤن لاہور میں کارکنوں سے خطاب کے دوران شہباز شریف نے کہا کہ کارکنوں کو نواز شریف کا سلام پیش کرتا ہوں، لاہور والوں نکلو اور ایک ساتھ ووٹ پر ڈاکے کا حساب لو، آؤ میرے ساتھ چلو۔ شہباز شریف نے کہا کہ ہم حساب لیں گے اسپتالوں سے ادویات کیوں ختم کی گئی، غربت کیسے بڑھی، مہنگائی کیوں ہوئی۔ پچھلے کئی سال سے آگے آگے بھاگ رہا ہوں اور میں تمہارے پیچھے پیچھے بھاگ رہا ہوں۔ کہاں تک بھاگو گے، کہاں تک جاؤ گے؟ ایک دن آنے والا ہے کہ 22 کو عوام کا ہاتھ ہوگا، تمہارا گریبان ہوگا، تم سے حساب لیں گے، دوائیاں کیوں مہنگی کی، روٹی کیوں مہنگی کی، بے روزگاری کیوں کی، مہنگائی کیوں کی، اور تمہیں ایک ایک بات کا حساب دینا ہوگا۔ سلیکٹڈ نے نئے پاکستان کے نام پر ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے، عوامی خدمت کے بدلے جان بھی چلی جائے تو پرواہ نہیں۔ پاکستان کا تحریک کا سب سے بڑا جھٹکا وزیر اعظم سلیکٹڈ کہتا ہے تمہیں تشریف کر لوں گا، IMF کے پاس نہیں جاؤں گا، اور نیازی خان، جھوٹے خان، تم نے تو خود کشی نہیں کی، عوام کو خود کشی پر مجبور کر دیا تم نے۔ مسلم لیگ نون کے صدر نے کہا کہ نواز شریف اور ساتھیوں نے ملک سے اندھیرے ختم کیے مگر انہیں جیل میں ڈالا گیا، جو جیلوں میں پڑے ہیں ان کا ایک ہی قصور ہے کہ انہوں نے غریبوں کی مدد کی۔ نواز شریف تمہارے ساتھ کھڑا ہے، نواز شریف نے پاکستان کو بنایا، نواز شریف نے پاکستان کو ایٹمی قوت بنایا، نواز شریف نے پاکستان کے اندر خوشحالی اور ترقی کے دریا بہائے۔ امریکہ نے جب کہا کہ ایٹمی دھماکہ نہ کرو، $5 ارب کی آپ کو ہم ایڈ دیں گے، نواز شریف نے کہا کہ یہ ایڈ مجھے نہیں چاہیے، میں پاکستان کی عزت چاہتا ہوں اور کچھ بات کریں گے فواد چودھری نے کہا ہے کہ سندھ حکومت کا انٹرنیٹ پر سیلز ٹیکس ٹیکنالوجی کی حوصلہ شکنی ہے، انٹرنیٹ پر 19.5% سیلز ٹیکس سے طالب علموں کو نقصان ہوگا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری نے کہا ہے کہ سندھ حکومت کا انٹرنیٹ پر سیلز ٹیکس ٹیکنالوجی کی حوصلہ شکنی ہے، انٹرنیٹ پر 19.5% سیل ٹیکس سے طالب علموں کو نقصان ہوگا۔ وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ سندھ حکومت سے فیصلے پر نظر ثانی کی درخواست ہے، انٹرنیٹ سروس اب بنیادی ضرورت ہے۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔